अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दर्स कुरान व हदीस। आज का टॉपिक है हमाकत। अक्ल व दानिश अल्लाह सुब्हानहू व तआला की बहुत बड़ी नेमत है, जबकि उसके मुकाबले में हमाकत और बेवकूफ़ी वबाल है, जिसका नुकसान खुद अहमक को भी होता है और बसा औकात दूसरे लोग भी उसके नुकसानात से महफूज नहीं रहते। अहले इल्म ने हमाकत की मुख्तलिफ तारीफ़ें की हैं। इब्न हजर रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, हमाकत ये है कि फ़साद और ख़राबी का इल्म होने के बावजूद किसी चीज़ को गैर महल में रखना। इमाम नववी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, अहमक उस शख्स को कहा जाएगा जो कबह और फ़साद का इल्म होने के बावजूद ऐसा अमल करे जो उसे नुकसान दे। मनावी रहमतुल्लाह अलैह की राय ये है, अक्ल में फ़साद को हमाकत कहा जाता है। इब्न जोज़ी रहमतुल्लाह अलैह ने हमाकत और दीवानगी में फ़र्क ये किया है कि अहमक वो होता है जिसका मकसद सही होता है, मगर वो उसके लिए गलत वसीला और तरीका इख्तियार करता है, जबकि दीवाना उसे कहा जाएगा जिसके इख्तियार करदा व वसीला और मकसद दोनों को में खलल होता है। जैसा कि मशहूर है कि एक बेवकूफ़ रईस का परिंदा उड़ गया तो उसने फौरी तौर पर शहर के दरवाजे बंद करने का हुक्म दे दिया। वो ये जान ना सका कि परिंदे को शहर से बाहर निकलने के लिए दरवाजे से गुजरने की ज़रूरत नहीं, बल्कि वो फ़िज़ा ही में परवाज़ कर सकता है। अब इन रईस साहब का मकसूद तो सही था कि वो परिंदा पकड़ा जाना चाहिए था, मगर उन्होंने उसके तरीके के लिए गलत इख्तियार किया। कुरान करीम की वो तमाम आयत जिनमें गौर व तदब्बर करने और अक्ल से काम लेने का हुक्म दिया गया है, या यूं कहा गया है कि उसमें निशानियां हैं अक्ल वाले के लिए, या इबरतें हैं और गौर व तदब्बर करने वालों के लिए, तो ये आयत अक्ल व दानाई की फजीलत और अज़मत पर दलालत करती है। इसके बरक्स जिन आयात में उन लोगों की मज़म्मत बयान की गई है जो सोचते समझते नहीं, तो उन आयात से बेवकूफ़ी की कबाहत समझ में आती है। सूरह फुरकान में है, मुझे बतलाइए कि जिस शख्स ने अपनी ख्वाहिश को अपना महबूद बना रखा है, क्या आप उस पर वकील होंगे? क्या आप समझते हैं कि उनमें से अक्सर सुनते या समझते हैं? नहीं, ये तो बस चौपाओं की तरह हैं, बल्कि उनसे भी ज़्यादा राह से भटके हुए हैं। सूरह अराफ में है, और हमने जहन्नम के लिए बहुत सारे जिन और इंसान पैदा किए हैं, उनके दिल हैं मगर उनसे समझते नहीं, उनकी आंखें हैं मगर उनसे देखते नहीं, उनके कान हैं मगर उनसे सुनते नहीं। वो तो चौपाइयों की तरह हैं, बल्कि उनसे भी ज़्यादा गुमराह हैं। यही नहीं, गाफिल और बेखबर। ये अजीब बात है कि हर दौर के अहमक अपने आप को अक्लमंद और अहले इबले अक्ल को बेवकूफ़ समझते रहते हैं। मुनाफिकों ही को देख लीजिए, जो धोखा और फ्रॉड, बुज़दिली और मुफाद परस्ती को अपनी वरवरांदे अंदेशी बनाते थे, और सहाबा कराम रज़ियल्लाहु अन्हुम के ईमान व इखलास, एसार व एहसान और कौल व फ़अल की यकसानियत को बेवकूफ़ी बताते थे। सूरह बकर में है, और जब उनसे कहा जाता है कि ईमान ले आओ जैसे लोग सहाबा ईमान ले आए, तो वो कहते हैं, क्या हम ईमान ले आएं जैसे बेवकूफ़ ईमान ले आए? अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, सुन लो, यही मुनाफिक ही हैं, बेवकूफ़ हैं, लेकिन वो जानते नहीं हैं। हदीस का मुतालिया किया जाए तो उनमें भी हमाकत का ज़िक्र मिलता है। मिसलन तिरमिज़ी की एक रवायत में है, मुझे दो अहमक और फाजिर आवाज़ों से मना किया गया है। एक वो आवाज़ जो मुसीबत के वक्त हो, जिसमें चेहरे को नोचा जाए और गिरेबान फाड़ दिया जाए। दूसरे शैतान की आवाज़। किताब व सुन्नत के बाद हमाकत के बारे में सहाबा कराम और इल्माए व सलाह के चंद अक़वाल और आसार का भी मुतालिया कर लीजिए।
حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ انہوں نے سورہ النفار کی وہ آیت پڑھی جس میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ سوال کرتا ہے، اے انسان، تجھے اپنے کریم رب کے بارے میں کس چیز نے دھوکے میں ڈالے رکھا؟ تو انہوں نے جواب میں کہا، الحمق یا رب، اے رب، حماقت نے تیرے بارے میں دھوکے میں ڈال دیا تھا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، ہر شخص کے اندر کچھ نہ کچھ حماقت ہوتی ہے، اسی کے ساتھ وہ زندگی گزارتا ہے۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، احمق شخص کے اندر کوئی دوسری صفت پائی جائے یا نہ پائی جائے مگر دو عادتیں اس میں ضرور ہوں گی۔ ایک یہ کہ وہ جواب فوراً دیتا ہے، غور و فکر کی ضرورت محسوس نہیں کرتا۔ دوسری یہ کہ وہ کثرت سے چہرہ پھیرتا ہے۔ امام اصمعی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، اگر تم ایک ہی نشست میں کسی شخص کی عقل کا معیار جاننا چاہو تو اس کے سامنے کوئی ایسی بات بیان کرو جس کی کوئی اصل نہ ہو۔ اگر تم دیکھو کہ اس نے خوب توجہ سے بات سنی ہے اور اسے قبول بھی کر لیا ہے تو جان لو کہ وہ احمق ہے، اور اگر وہ اس پر اعتراض کرے تو اسے عقل مند سمجھو۔ امام جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ کا قول ہے، احمق کے سامنے تربیت اور ادب کی باتیں کرنا ایسے ہے جیسے منتزل ایلوا کی جڑوں میں پانی دینا۔ اسے جتنا زیادہ سیراب کیے جائے گا اس کی کڑواہٹ میں مزید اضافہ ہوگا۔ ابن ابی زیادہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، مجھے میرے والد نے نصیحت کی تھی، میرے بیٹے، ابل عقل سے دوستی لگانا اور ان کی صحبت اختیار کرنا اور احمقوں سے بچ کر رہنا، کیونکہ میرا تجربہ یہ ہے کہ میں جب کبھی احمقوں کی مجلس میں بیٹھا میں نے اپنی عقل میں کچھ نقصان اور فتور محسوس کیا۔ ابو حاتم بن حیان رحمۃ اللہ علیہ کا ارشاد ہے، حماقت کی چند علامتیں ہیں جو اب دینے میں سرعت، تحمل، متبر اور سنجیدگی سے پہلو تھی۔ بہت زیادہ ہنسنا، کثرت سے منہ پھیرنا، نیک انسانوں کی برائی کرنا، بروں سے میل ملاپ رکھنا۔ اگر تم احمق سے اعراض کرو تو اس کے ماتھے پر بل پڑ جاتے ہیں، اگر تم اس پر توجہ دو تو وہ دھوکے کا شکار ہو جاتا ہے، اگر تم اس کے سامنے بردباری سے کام لو تو وہ تم پر مزید جری ہو جائے گا، اگر تم اس کے ساتھ اچھائی کرو تو وہ برائی کرے گا، اگر تم انصاف کرو تو وہ ظلم کرے گا۔ خلیل بن احمد رحمۃ اللہ علیہ کا قول ہے، لوگ چار قسم کے ہیں، ایک وہ شخص جو صاحب علم ہے اور اس سے اس کی خیر خبر بھی ہے تو یہ عالم ہے، اس سے علم حاصل کرو۔ دوسرا وہ جو صاحب علم تو ہے مگر اسے اس کی خبر نہیں، یہ شخص نسیاں کا شکار ہے، اسے یاد دلاؤ۔ تیسرا شخص جو کچھ نہیں جانتا اور اسے احساس ہے کہ میں کچھ نہیں جانتا تو یہ طالب ہے، اسے تعلیم دو۔ چوتھا وہ شخص جو بے علم ہے مگر اسے اپنے بے علم ہونے کا احساس نہیں، یہ احمق ہے، اسے اپنے حال پر چھوڑ دو۔ امام ابو اسحاق فرمایا کرتے تھے، اگر تمہیں یہ اطلاع ملے کہ کوئی غنی فقیر ہو گیا یا فقیر غنی ہو گیا یا زندہ انتقال کر گیا ہے تو تم ان سب باتوں کی تصدیق کر دو، لیکن اگر تمہیں یہ بتایا جائے کہ کوئی احمق عقل مند ہو گیا ہے تو اس اطلاع کی تصدیق نہ کرو۔ ابراہیم نظام رحمۃ اللہ علیہ سے کسی نے سوال کیا کہ حماقت کی حد کیا ہے تو انہوں نے جواب دیا کہ تم نے ایسی چیز کے بارے میں سوال کیا ہے جس کی کوئی حد نہیں۔ مختصر یہ کہ حماقت بہت بڑی آفت ہے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے پناہ مانگنی چاہیے کہ اس کے شر سے بچا کر رکھے۔ قرآن کریم کی کثرت کے ساتھ تلاوت سے حماقت کے شر سے بچا جا سکتا ہے۔